बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के बरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला रहा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे तमाम बहन भाइयों को मेरे इस चैनल राइज़ एंड शाइन पर बहुत बहुत खुशामदीद। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया, वीडियोस को लाइक और शेयर किया, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियोस को लाइक और शेयर नहीं किया, मुझे यही कहूंगी कि अल्लाह पाक के बारगाह में मेरे छोटे से एफर्ट में आपका सेक्शन आपका लाइक और शेयर बहुत ही हेल्पिंग होगा और अल्लाह पाक आपको भी इसके लिए जुटाता है। आमीन। और दूसरे सब्सक्राइबर्स पर जो मैं इनके लॉस किया है, सब इन करने के लिए चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं आज के वीडियो। आज इस मौजू पर मैं आपसे छोटी सी गुफ्तगू करना चाह रही हूँ। मौजू है कि वो कौन सी चंद ऐसी आदतें हैं, वो कौन सी हमारी रोजमर्रा की कुछ ऐसी आदतें हैं या कुछ ऐसे काम हैं जिसकी वजह से चाहते ना चाहते जिनके बारे में हम बेखबर हैं और वो हमारे रिस्क में कमी का बायस बनते हैं। और अगर हम इन आदतों को, अगर हम इन चीजों को चेंज कर लें और अपनी इन आदतों को तब्दील कर लें, तो अल्लाह पाक हमारे रिस्क में भी बरकत करेगा और हमारे घरों में भी अपनी रहमत और अपना करम, अपना फजल जो है वो हमेशा कायम रखेगा। क्योंकि बहुत से लोग ये बातें नहीं जानते कि कुछ चीजें ऐसी हैं जिनका हमें खास ख्याल रखना चाहिए, जिन्हें हम नहायत ही आम सा समझ कर रद्द कर देते हैं कि चलो ये अगर हो गया तो फिर क्या होगा, कोई मसला ही नहीं है। हालांकि इन चीजों का खास ख्याल रखना चाहिए। और ये चीजें जो हैं, ये अगर हम इनको अपनी आदत बना लें और अगर ये काम हम अपनी रूटीन में करते हैं, तो ये चीजें अल्टीमेटली हमारे रिस्क में कमी का बायस बन रही है और हमें पता ही नहीं है इसके बारे में। और हम दूसरों से शिकायत करते नजर आते हैं तो पता नहीं क्या बात है, इतना कमाते हैं, हमारे रिस्क में बरकत ही नहीं है, पता ही नहीं चलता पैसे गए कहाँ, हमारी जरूरतें पूरी नहीं हो रही और हमारी प्रमोशन नहीं हो रही, हमारे पे नहीं बढ़ रही। इसी किस्म के बहुत सी फिर शिकायतें हम करते नजर आते हैं, कभी अल्लाह से, कभी लोगों से। सबसे पहली जो हमारी बुरी आदत है वो, एक तो हम सुबह जल्दी नहीं उठते, अर्ली मॉर्निंग नहीं उठते, हम रात को लेट नाइट तक जागते हैं, रात को देर तक जागते हैं और सुबह देर तक सोते हैं। ये आदत भी रिस्क में भी बरकती का बायस बनती है, रिस्क में कमी बायस बनती है। और जब हम और उसके बाद सबसे अहम बात यह है कि जब हम अल्लाह पाक की बारगाह में सुबह उठकर सुबह सवेरे हाजिर नहीं होते तुलुए आफ्ताब से पहले, जब हम अल्लाह पाक की बारगाह में फजर की नमाज अदा नहीं करते हैं, हम अल्लाह का नाम नहीं लेते, हम अपने रब को याद नहीं करते, क्योंकि रिस्क तो हमें अपने रब ने देना है, रिस्क हमें लोगों ने तो देना नहीं है। हमारे ज़हन में तो ये होता है हम कारोबार पे चले जाएंगे और वहां पर जाकर लोगों ने हमें पैसे देने हैं, अगर हम नौकरी पे जाएंगे तो हमने अपने बॉस की नौकरी करनी है। ये तो सिर्फ एक दुनिया की हद तक हमें नजर आ रहा है ना कि दुनिया हमें दे रही है, लेकिन असल रिस्क तो हमें अल्लाह पाक अता कर रहा है। ये दुनिया तो सिर्फ एक जरिया है। तो जब हम अपने रब को ही याद नहीं करेंगे, जब हम अपने अल्लाह का नाम ही नहीं लेंगे, तो कैसे हो सकता है कि हमारे रिस्क में और हमारे कामों में जो है वो बरकत आ जाए। तो ये चीज सबसे अहम बात है, हमारे रिस्क में जो कमी का बायस बनती है, जो हमारे रिस्क में बेबरकती का बायस बनती है। दूसरी अहम चीज जो हम करते हैं कि मगरिब और इशा की नमाज के दौरान जो लोग सोते हैं, जिन्होंने ये आदत बनाई हुई है या जिनकी अक्सर ये आदत है कि जो मगरिब और इशा की नमाज के दौरान सो जाते हैं, उन लोगों के ऊपर भी रिस्क की बेबरकती जो है वो अल्लाह की तरफ से आती है, उनके रिस्क में भी कमी होती है। क्योंकि उस वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सख्ती से मना फरमाया है कि मगरिब और इशा की नमाज के दौरान जो है वो नहीं सोना चाहिए। तो इस आदत को भी अगर आप चेंज कर लें तो ये भी हमारी जिंदगी में बहुत सी चेंजेस लेके आएगा, हमारी सेहत के लिहाज से भी, हमारे रिस्क में बरकत के लिहाज से भी। तीसरी चीज जो हमारे आदत का एक हिस्सा होती है, कब्रिस्तान में जाके हंसना, किसी ऐसी जगह पे हंसना जहाँ पे हंसना ममनू है, जहाँ पे हमें अकीदत और एहतराम के साथ हाजिर होना चाहिए। और जो लोग कब्रिस्तान का और किसी भी ऐसी जगह का जो अकीदत वाली जगह है, वहां पर तहजीब का ख्याल नहीं करते, वहां पर भी ऊंची ऊंची हंसने से, कहके लगाने से बाज नहीं आते, तो ऐसे लोगों के भी रिस्क के अंदर अल्लाह पाक बेबरकती शामिल कर देता है, ऐसे लोगों के रिस्क में भी तंगी आती है।
تو ان چیزوں سے بھی گریز کرنا چاہیے. ایک چوتھی عادت یہ کہ جو لوگ صدقہ کرنے سے گریز کرتے ہیں، حالانکہ قرآن کریم میں یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات کے مطابق ان کی جو ہمیں انہوں نے تعلیمات دی ہیں ان کے مطابق صدقہ خیرات صرف یہ نہیں ہے کہ ہمارے پاس بہت زیادہ پیسے ہوں، ہمارے پاس بہت زیادہ چیزیں ہوں تو ہی صدقہ ہو سکتا ہے. صدقہ کسی کی مدد کرنے کا نام بھی ہے. صدقہ کسی کے لیے اچھا سوچنے کا نام بھی ہے. اگر کوئی کسی کے لیے بالکل ہی کچھ نہیں کر سکتا تو وہ اس کو صرف دعا ہی دے دے، اس کے لیے اچھا ہی سوچ لے، تو یہ بھی ایک صدقہ ہے. یا کسی کے لیے کوئی کام ایسا کرتے جو کوئی دوسرا نہیں کر پا رہا اور آپ کی استطاعت میں ہے کہ آپ کر سکتے ہیں، تو صدقے کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیے، کیونکہ صدقہ بھی رزق میں برکت کا باعث بنتا ہے. اور جو لوگ صدقہ خیرات کی عادت کو نہیں اپناتے ان کے رزق میں بھی اللہ پاک برکت نہیں فرماتا. پانچویں چیز، جو لوگ بہت زیادہ کنجوسی کا مظاہرہ کرتے ہیں، جو لوگ بہت حد سے زیادہ کنجوس ہوتے ہیں اور اپنے آپ پر یا دوسروں کے اوپر خرچ کرنے کو اچھا نہیں سمجھتے، اور جن کی یہی کوشش ہوتی ہے کہ جو بھی ان کے پاس مال آیا ہے صرف اس کو وہ جمع کریں، اس کو خرچ نہ کریں. حالانکہ یہ مال و دولت یہ جو بھی ہے یہ خرچ کرنے سے بڑھتا ہے. یہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ کی راہ میں آپ جتنا خرچ کریں گے اتنا ہی زیادہ اللہ پاک کئی گنا زیادہ کر کے رزق آپ کو عطا فرمائے گا. تو ایسے رزق کا کیا فائدہ، اس میں تو برکت ہی نہیں ہوگی کہ جو آپ نے اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کیا، جو آپ نے اپنے اہل و عیال پر اپنے لوگوں پر خرچ نہیں کیا. آپ سے یہ تو نہیں کہا جا رہا کہ آپ فضول خرچیاں کریں یا شاہ خرچ چھوڑ کے اس کو اڑانا شروع کر دیں، ایسا بالکل بھی نہیں ہے. آپ میانہ روی سے کام لیں اور اللہ کی راہ میں بھی زیادہ سے زیادہ خرچ کریں، نیک کاموں میں خرچ کریں، اور اپنے اہل و عیال پر اور اپنے ارد گرد کے لوگوں پر بھی خرچ کریں. جس کوئی ضرورت مند ہے تو اس کی مدد کریں. یہ چیز بھی رزق میں اضافے کا باعث بنتی ہے اور رزق میں برکت کا باعث بنتی ہے. ایک اور چیز جو رزق میں کمی کا باعث ایک عادت جو بنتی ہے وہ زنا ہے. جن آدمیوں کو، جن مردوں کو بہت زیادہ عورتوں سے صحبت کی عادت ہوتی ہے، جن کے اندر یہ عادت پائی جاتی ہے، اللہ پاک ایسے لوگوں کا بھی رزق تنگ کر دیتا ہے. کیونکہ زنا بھی رزق کی تنگی کا، رزق کی بے برکتی کا ایک بہت بڑی وجہ ہے. تو جتنا ہو سکے زنا جیسی لعنت سے دور رہنا چاہیے. پھر اس کے بعد جو رزق کی بے برکتی اور رزق کی تنگی کی ایک وجہ بنتی ہے ہماری زندگی میں، وہ یہ ہے کہ جب ہم فضول خرچی کی طرف اپنا رجحان رکھتے ہیں. اللہ پاک نے نہ تو بہت زیادہ کنجوس شخص کو پسند فرمایا ہے اور نہ بہت زیادہ شاہ خرچ شخص کو یا عیاشی کرنے والے شخص کو پسند فرمایا ہے. کیونکہ عیاشی حد سے زیادہ بھی شیطان کے نقش قدم پر چلنے کے زمرے میں آتی ہے. اور جو لوگ بہت زیادہ فضول خرچ ہوتے ہیں، جو بلا وجہ کے ایسی چیزوں پر اور ایسے کاموں پر پیسے خرچ کر رہے ہوتے ہیں جن کا آپ کی زندگی میں کوئی خاص فائدہ نہیں ہے، جیسے بہت زیادہ ایکسپینسو کپڑے یا بہت زیادہ ایکسپینسو چیزیں آپ کے پاس آلریڈی اگر سب کچھ ہے اس کے باوجود آپ بلا وجہ خریداری کر کے رکھ رہے ہیں، یا بلا وجہ ایسی چیزوں کے اوپر پیسے ضائع کر رہے ہیں جن کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ اللہ نے آپ کو مال دیا ہے تو آپ اچھے کپڑے نہ پہنے، اچھی چیزیں نہ استعمال کریں، لیکن میانہ روی سے، اعتدال سے مال کو خرچ کریں. کیونکہ ہر چیز کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بار بار اپنی تعلیمات میں اعتدال اور میانہ روی سے چلنے کی تعلیم دی ہے. تو یہ چند ایسی باتیں ہیں، یہ چند ایسی چیزیں ہیں جو اگر ہم اپنی زندگی میں جن کے اوپر غور کریں اور ان کے اوپر عمل کرنے کی کوشش کریں تو اللہ پاک کی رحمت و برکتوں سے ہمارے رزق میں بھی اللہ کی طرف سے برکت اور کرم ہوگا، اور اللہ کی طرف سے ہمیں اپنی رحمت اور کرم بھی حاصل ہوگا. تو مجھے امید ہے آپ کو آج کی یہ چھوٹی سی ویڈیو پسند آئی ہوگی. میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیجیے. اللہ پاک آپ کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.